अस्सलाम वालेकुम। ये फरवरी 2023 के आखिरी दिन थे। मैं कुछ सहाफ़ियों के साथ इमरान खान से मिलने के लिए ज़मान पाक लाहौर उनके घर गया। बात से बात निकलती मुज़ाकरात की तरफ चली गई। उन्होंने कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन उनका अंदाज़ बता रहा था कि वो हर किसी से मुज़ाकरात के हक़ में हैं। उनके कुछ साथी उस वक्त तक मुज़ाकरात को दुरुस्त हिकमत अमली नहीं समझ रहे थे, मगर इमरान खान उन्हीं खतूत पर कुछ न कुछ सोच रहे थे। अपने साथियों की बात सुनकर अचानक उन्होंने कहा कि जहाँ तक मेरी ज़ात का ताल्लुक़ है तो मैं अपने साथ होने वाले सलूक पर कोई मुज़ाकरात नहीं चाहता, क्योंकि मैं ये सब भुला सकता हूँ। ये कहते हुए उन्होंने अपनी उस टांग की तरफ इशारा किया जो उस वक्त वज़ीराबाद में लगने वाली गोली की वजह से सख्त प्लास्टिक के एक शिकंजे में जकड़ी हुई थी। उन्होंने जिस अंदाज में ये बात कही थी, मैंने उसी तरह सुनो टीवी पर खबर की सूरत में दे दी। सुनो टीवी की उस खबर का अक्स उठाकर तहरीक इंसाफ के एक साहब ने ट्विटर पर लगाया और वजाहत दी कि भुला देने या माफ़ कर देने की बात एक ख़ास सियाको सबाक में हुई थी। इस वजाहत के बावजूद बात आगे बढ़ने लगी और मार्च की 3 तारीख को तहरीक इंसाफ की तरफ से बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का इंदिया दिया गया। इसके सिर्फ 36 घंटों बाद यह हुआ कि इस्लामाबाद पुलिस इतवार के रोज यानी 5 मार्च को इमरान खान के घर वारंट गिरफ्तारी लेकर पहुंच गई और वहां एक हंगामा शाम तक बरपा रहा। चंद दिन बाद फिर इसी तरह मुज़ाकरात की बात हुई तो 8 मार्च को पुलिस ऑपरेशन शुरू हो गया, जिसमें तहरीक इंसाफ का जिल्ले शाह नामी कारकुन जा बहक हो गया। 15 मार्च को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से मुज़ाकरात का इशारा दिया गया, जिसका जवाब 16 मार्च को इमरान खान ने मस्बत अंदाज में दिया। उन्होंने ट्विटर के जरिए बताया कि वो मुल्क में इस्तेहकाम के लिए किसी के साथ भी बैठने को तैयार है। हैरत अंगेज तौर पर फिर वही हुआ कि 18 मार्च को इमरान खान के घर पर पुलिस ने धावा बोल दिया, जबकि वो खुद इस्लामाबाद में अदालत के सामने पेशी के लिए गए हुए थे। इन सब वाकयात के बावजूद 22 मार्च को सिविल सोसाइटी के कुछ अरकान और सहाफ़ी इमरान खान से मिले और उन्हें एक ऐसी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी जिसमें इंतखाबात पर भी बात होना थी। इसका जवाब भी तहरीक इंसाफ की तरफ से मस्बत आया और बाकायदा तौर पर फवाद चौधरी ने मीडिया के सामने इस दावत को कबूल करने का ऐलान किया। इस ऐलान के बाद एक बार फिर वही सिलसिला शुरू हो गया और अहम रहनुमा गिरफ्तार किए जाने लगे। इसी दौरान आज़ाद जम्मू कश्मीर की हुकूमत भी गिर गई। अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार कर लिया गया और कई दीगर रहनुमा अपनी अपनी ज़मानतों के लिए दौड़ भाग करने लगे। जब सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क में बैक वक्त इलेक्शन के लिए सियासी जमातों को मुज़ाकरात का कहा तो मुज़ाकरात के आगाज़ के साथ ही कराची में अली जैदी को गिरफ्तार कर लिया गया। हुकूमत के वजीरों ने पे दर पे बयानात के गोले दागना शुरू कर दिए और मुज़ाकरात का माहौल एक बार फिर खराब हो गया। मार्च से लेकर अब तक पीडीएम हुकूमत ने पूरी कुव्वत से यह तासुर बनाने की कोशिश की है कि तहरीक इंसाफ तशद्दुद की हामी सियासी जमात है जिससे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। पाकिस्तान की रवायत के मुताबिक अगर कहीं जलसे जुलूस में कारकुनों का पुलिस से आमना सामना हुआ तो कई हुकूमती जुबानें दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाने लगी। कहीं कोई एहतजाज हुआ तो भी यही इल्ज़ामात लगे। अदालत में पेशी के वक्त अगर कारकुन इमरान खान के साथ चले तो यही इल्ज़ाम। यहाँ तक कि इमरान खान को जमानत मिली तो अदलिया को बयानात की बाड़ पर रख लिया गया, किसी पर इल्ज़ाम लगाए बगैर या किसी का दिफा किए बगैर। अब ये सोचना भी ज़रूरी है कि क्या ये सब कुछ बिलावजह हो रहा था। इसमें कोई शक नहीं कि तहरीक इंसाफ से भी बेतदाली हुई, मगर पीडीएम की तरफ से ये बाकायदा कोशिश रही कि इदारों और तहरीक इंसाफ के दरमियान खलीज बढ़ती रहे और हालात को ख़राब करने के लिए पीडीएम के इस मजमूआ सियासतकारां को पंजाब की निगरान हुकूमत की पूरी मुआवनत हासिल रही है। 9 मई 2023 के दिलखराश वाक़यात ने जहां हर पाकिस्तानी को अपने मुल्क और निज़ाम की सलामती के हवाले से परेशान कर दिया है, वहीं कई सवालात भी उठा दिए हैं। और एक बुनियादी सवाल तो इस सानहे में पंजाब की निगरान हुकूमत के बारे में भी उठता है कि ये क्यों सोई रही। बहरहाल जितनी बेरहमी और बदएतमादी हमारी सियासत में पैदा हो चुकी है, इसकी मौजूदगी में किसी भी नतीजे पर पहुंचने से पहले
تحمل اور گہرے غور و خوض کی ضرورت ہے۔ یہ سوچنا اشد ضروری ہے کہ کہیں ہم بحیثیت ملک کسی پھندے میں تو پاؤں نہیں رکھ رہے۔ اس کی وجہ سیاست کی دنیا کی بے رحم تاریخ ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جو صورتحال ہمیں اس وقت درپیش ہے، جرمنی کو 1933 میں پیش آئی تھی۔ معیشت خراب تھی، سیاست کی کوئی کل سیدھی تھی اور نہ ہی قوم کی کوئی سمت متعین تھی۔ اس پس منظر میں سیاست نے ایک نئی کروٹ لی اور 30 جنوری 1933 کو جرمنی کے صدر پال وان ہنڈنبرگ نے ہٹلر کو جرمنی کا چانسلر مقرر کر دیا۔ ہٹلر کی حکومت کے پاس اگلے الیکشن میں جانے کے لیے صرف 2 مہینے تھے۔ ان 2 مہینوں میں معیشت درست ہو سکتی تھی، نہ ملک کی سمت کا تعین کیا جا سکتا تھا۔ اچانک 27 فروری کو کمیونسٹ پارٹی کے ایک کارکن نے جرمن پارلیمنٹ یعنی رائکسٹاگ کو آگ لگا دی۔ جیسے ہی آگ لگی، فوری طور پر اس کا الزام مجموعی طور پر کمیونسٹوں کی جماعت پر لگا دیا گیا، جو ہٹلر کی نازی پارٹی کے سب سے بڑے حریف تھے۔ ہٹلر نے اگلے ہی دن کمیونسٹوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے صدر سے ایمرجنسی کے اختیارات حاصل کر لیے، جن کے مطابق تمام بنیادی حقوق معطل ہو گئے اور حکومت کو کھل کھیلنے کا موقع مل گیا۔ اس آگ کے 1 مہینہ 5 دن بعد ہونے والے الیکشن میں نازی پارٹی سب سے بڑی جماعت بن کر ابھری اور پھر جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے۔ 14 فروری 2019 کو بھارتی مقبوضہ کشمیر میں پلوامہ کے مقام پر بھارتی سیکیورٹی فورسز پر جو حملہ ہوا، اس کی مثال لے لیجئے۔ پاکستان کی طرف سے پہلے دن ہی کہہ دیا گیا تھا کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن ہے، یعنی خود بھارت نے ہی اپنی سیکیورٹی فورسز کے لوگ مروائے ہیں تاکہ پاکستان پر الزام لگا کر بھارتیہ جنتا پارٹی الیکشن جیت سکے۔ ہوا بھی یہی کہ پلوامہ حملے کے ٹھیک 2 مہینے بعد بھارت میں انتخابات ہوئے اور بھارتیہ جنتا پارٹی اپنے انتہا پسند ایجنڈے کے ساتھ جیت گئی۔ اب ان حملوں کی تفصیلات خود بھارت میں سامنے آ رہی ہیں تو پاکستان کی سچائی ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے کہ کس طرح بھارت کی اندرونی سیاست نے ایک عالمی سطح کا بحران پیدا کر ڈالا۔ ہمیں بطور ملک بھی دہشت گردی کی جنگ کے دوران یہ معلوم ہو چکا ہے کہ کئی دہشت گرد جو بظاہر پاکستانی تھے مگر احکام انہیں کہیں باہر سے ملتے تھے۔ کلبھوشن یادو وہی شخص تھا جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اسی طرح پاکستان کی اندرونی سیاست بھی کسی نہ کسی درجے میں دہشت گردی سے جڑی تھی اور اس تعلق کو توڑنے کے لیے ہماری پاک فوج کو بہت کچھ کرنا پڑا تھا۔ ایک اور پہلو جو نظر سے اوجھل نہیں رہنا چاہیے، وہ کسی بیرونی طاقت کے ملوث ہونے کا امکان ہے۔ دنیا میں سیاسیات اور دیگر سماجی علوم اتنی ترقی کر چکے ہیں کہ اب طاقتور ملک کمزور ملکوں میں معمولی سی کوشش سے اتنا بڑا بحران پیدا کر دیتے ہیں جسے حل کرنے کے لیے اسی طاقتور ملک کی ضرورت پڑ جاتی ہے جس نے یہ بحران پیدا کیا ہوتا ہے۔ کسی چھوٹی سی چیز کی مدد سے کسی معاشرے کے معمولات کو درم بھرم کر دینے کی تہ میں محدود بحران کا نظریہ کام کر رہا ہوتا ہے، یعنی کنٹرول آف کیوس تھیوری۔ آج سے 1 اشرہ پہلے بہار عرب کی تحریک دیکھ لیجئے۔ تیونس میں پھل کا ایک ٹھیلا الٹا اور پھر کئی ملکوں کا نظام تہوبالا ہو گیا۔ ہمارے سابق وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے ابھی چند دن پہلے کہا ہے کہ پاکستان میں موجودہ بحران 1971 سے بڑا ہے، اور موجودہ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے بھی اسی طرح کے خطرات کی نشاندہی کی ہے۔ 9 مئی کے واقعات کتنے ہی دل خراش کیوں نہ ہوں، کتنے ہی تیش دلانے والے کیوں نہ ہوں، ہمیں اپنی سوچ کو کسی ایک نقطے پر مرکوز کرنے سے بچنا ہے۔ پی ڈی ایم ان واقعات کا سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتی ہے تو اٹھائے، مگر ان واقعات کی تہ تک پہنچنے میں ہمارے اداروں کو جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ بالخصوص لاہور کے واقعات کا سراغ لگانے کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا ہوگا۔ ہمارے ادارے ایسا کر سکتے ہیں کیونکہ ذرا سے غور و فکر سے بحران کے اندر کار فرما عوامل کا پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ میری معلومات تو یہ ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے قریب ایک بار پھر اعلیٰ ترین سطح پر مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، مگر 9 مئی نے سب کچھ برباد کر دیا۔
یعنی کوئی ہے جو پاکستان کو منتشر رکھنا چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ کسی چھوٹی سی چیز کو حرکت دے کر ہمارے بحران کی شدت میں اضافہ کر دیتا ہے۔